सर आप इंट्रा पार्टी इंतखाबात में अमीर मुंतखब हुए हैं, मुबारक हो। बताइएगा जब आपको दोबारा मुंतखब कराना था तो फिर इंतखाबात की क्या ज़रूरत पेश आई थी? इसका मतलब तो ये नहीं कि बस इंतखाबात जब होते हैं तो खामखा तब्दील करने के लिए, बल्कि मज़ीद अवाम के एतमाद हासिल, कारकुनों के एतमाद हासिल करने तो के लिए। जमहूरी अमल है सर ये? जमहूरी अमल इस तरह जमहूरी आप आ जाते थे तो आप देख लेते थे क्या। अच्छा, आज सर पीटीआई से मुलाकात हो रही है, आप बताएं क्या पीटीआई की हिमायत कर रहे हैं या तरमीम की हिमायत? ये तो मौलाना साहब बोला। हाफिज से मुलाकात रवानी क्या कहेंगे इस मुलाकात के हवाले से? मुझे तो कोई इल्म नहीं है, मैं तो इत्तेफाक से आया हूँ। बलूचिस्तान में इंट्रा पार्टी इंतखाबात हुए, एक मरतबा फिर से जो है आपको इग्नोर किया गया। अभी पता चला कि पीटीआई की वफद आया हुआ है मौलाना साहब के यहाँ, तो मुझे इल्म नहीं है, अभी देखते हैं। बलूचिस्तान के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से बताइएगा। ये हमारी पार्टी की अपनी इंट्रा पार्टी है, वो इंट्रा ही होने दे, तहफ़्फ़ुज़ात थे कुछ? इंट्रा ही होने दे। तहफ़्फ़ुज़ात थे आपको? आमिर खान साहब सर, आज कितनी इम्पोर्टेंट है मुलाकात है आज मौलाना सर? साहब से? देखिए वो बाद में बात करते हैं। ओके। आमिर खान भी यहाँ पर मौजूद है, ये आप देख सकते हैं। खान साहब क्या बातें हुई, किस तरह मुलाकात रही सर? सर कैमरे में सर कुछ तो बताइएगा किस तरह मुलाकात रही, क्या बात हुई? डिस्कशन हुई हमारी और ये हुआ है कि बात नहीं करेंगे, लेकिन मौलाना साहब के साथ हमारी बात बड़ी अच्छी हुई है, इंकरेजिंग है और इंशाल्लाह मुल्क के लिए बेहतर होगा। मुलाकात साहब मान गए सर? इंशाल्लाह ताला के साथ हमारी मुलाकात बड़ी अच्छी सर आप ड्राफ्ट बना रहे हैं, आप ड्राफ्ट बना रहे हैं सर, ये बताते हैं आप ड्राफ्ट बना रहे हैं, वाज़ेह कर सर दें। देखो पहले हुकूमत का ड्राफ्ट का पास आ जाएगा तो फिर आप बात करेंगे। बनाएंगे ड्राफ्ट? ड्राफ्ट में है क्या सर जो आप बनाएंगे? देखो अभी तक हुकूमत ने कोई ड्राफ्ट बताया नहीं है, कोई बोला नहीं है। मौलाना रहमान साहब से उसने मुलाकात भी हुई थी प्राइम मिनिस्टर की, तो उस हवाले से कोई एतमाद नहीं, नहीं हमारी भी मुलाकात होती रहती है और हमारी मुलाकात अच्छी रही है और हम बड़ी सर, आप ड्राफ्ट बनाएंगे कि नहीं? कौम के लिए, पार्लियामान के लिए, आजाद अदलिया के लिए हम मुतहद हैं। सर आपके हालिया एहतजाज का जो हशर हुआ उसका क्या कहेंगे सर? नहीं सर, हमारा एहतजाज बड़ा जाइए अच्छा सर। है। एहतजाज लोगों का हक है और पीसफुल होना। अली अमीन गंडापुर साहब का जो रोल रहा उस पर क्या कहेंगे? अली अमीन गंडापुर साहब का जो रोल रहा उस पर क्या? बेस्टर गोहर साहब जरा नीचे के थोड़ा सा बताइएगा आज की मुलाकात का क्या एजेंडा है, क्या कुछ करने आए नहीं, थे? मौलाना साहब के पास हम आते हैं, यही हमारा एजेंडा होता है, लेकिन एनीवे आईनी तरमीम, बहुत सारी हम हमेशा डिस्कस करते हैं मौलाना साहब। हामिद खान साहब और रऊफ हसन साहब। हामिद खान साहब शायद वो लगा हुसैन भाई। इस वक्त मैं G6 के बंगला नंबर 7 के बाहर मौजूद हूँ। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह है और अब से कुछ ही देर बाद यहाँ पर अहम मुलाकात होने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द यहाँ पर पहुँचेगा और जो मुजव्वज़ा आईनी तरमीम है मुमकिना उसके हवाले से बातचीत होगी। तो मौलाना फजलुर रहमान की जो रिहाइश गाह है वो एक मरतबा फिर से अब खबरों की ज़ीनत बनेगी और ही बंगला नंबर 7 है जहाँ कभी हुकूमती वफ्द जो है वो यहाँ पर मौलाना से मुलाकात करने के लिए आते हैं, तो कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द था, उससे कुछ देर बाद वफ्द जो है वो यहाँ पर आएगा। अस्सलाम वालेकुम, लाइव विद शिराज के साथ मैं हूँ शिराज अहमद शराजी। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे दो अहम मुलाकातों के हवाले से। बड़ी मुलाकात हुई है अब से कुछ ही देर कबल मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह पर G6 का बंगला नंबर 7। बड़ी अहम मुलाकात थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफ्द ने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से, जुडिशल रिफॉर्म के हवाले से, इसके साथ साथ जो आईनी अदालतें हैं उस हवाले से तफसीली बातचीत की गई। पीपल्स पार्टी के वफ्द में शेर रहमान मौजूद थी, नवीद कमर मौजूद था, मुर्तज़ा वहाब मौजूद थे। मौलाना फजलुर रहमान को एतमाद में लेने की भरपूर कोशिशें की गई। जो आज बिलावल भुट्टो जरदारी और नवाज शरीफ के माबेन मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के हवाले से भी मौलाना फजलुर रहमान को आगाह किया गया। जो कुछ हुआ, जो बातें हुई, जो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए, उस हवाले से भी मौलाना फजलुर रहमान को तफसीली तौर पर ब्रीफ किया गया। लेकिन ये बात तो अटल है कि मौलाना फजलुर रहमान अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। एक दफ़ा वो डसे हुए हैं और अब वो उस चीज़ का बार बार इजहार जो है वो कर रहे हैं कि वो किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे अपनी उसूली मौक़िफ़ से, और वो उस मौक़िफ़ पर अभी तक डटे हुए हैं। आईनी अदालतों के हवाले से, जुडिशल रिफॉर्म के हवाले से, जो सेक्शन 3A का मामला है उससे मौलाना फजलुर रहमान पीछे बिल्कुल भी नहीं हट रहे।
ملاقات تقریباً 1 گھنٹے تک مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر جاری رہی. مختلف جو امور تھے وہ زیر غور آئے, زیر بحث آئے, اور اس کے بعد جو وفتہ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ سے روانہ ہوا. شہید رحمان نے میڈیا سے گفتگو بھی کی. صحافی نے سوال کیا کہ آج اس طرح بلاول بھٹو اور نواز شریف کے مابین ملاقات ہوئی تو کیا کچھ ہوا. تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے ساتھ میثاق جمہوریت کا پرانا تعلق ہے, اور یہ جو آئینی عدالتیں ہیں, جوڈیشل ریفارمز ہیں, وہ بھی میثاق جمہوریت کا حصہ ہے, اور اس لیے ان سے کافی بہترین ملاقات ہوئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ صحافیوں نے یہ بھی سوال کیا کہ کل چونکہ اسپیشل کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا ہے تو اس میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے. تو شہید رحمان نے اس پر کہا کہ جو ان کے تحفظات تھے وہ کل اسپیشل کمیٹی میں بھی رکھیں گے, اور مذاکرات کے دروازے ہمیشہ اوپن رکھنے چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ چاہے اپوزیشن ہو چاہے حکومت ہو, ہماری یہ کوشش ہے کہ سب جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم پر آ جائے, وہ ایک پیج پر آ جائے. اس کے لیے ہم اپنی کوششیں جدوجہد جو ہے وہ جاری رکھیں گے. تو صاحب نے یہ بھی سوال کیا کہ کیا یہ جو کوششیں ہیں, جو بات چیت کے دروازے ہیں, کیا یہ 25 تاریخ کے بعد 25 اکتوبر کے بعد بھی جاری رہیں گے. تو اس میں انہوں نے کہا کہ جی بالکل 25 کے بعد بھی ہماری کوشش ہوگی کہ تمام تر جو رابطے ہیں, مذاکرات ہے, بات چیت ہے, وہ جاری رہے. شہید رحمان وہاں سے یہ کہہ کر روانہ ہو گئی ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ کل کیا کچھ ہونے جا رہا ہے اسپیشل کمیٹی میں. اسپیشل کمیٹی انتہائی اسپیشل ہے. اس کی وجوہات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے وفد کو بھی مدعو کیا گیا ہے, وہ بھی اس کمیٹی کا حصہ ہے. اور ہم نے ماضی میں دیکھا تھا اسپیشل کمیٹی کے اجلاس میں ہم نے دیکھا تھا کہ مختلف امور پر جو تند و تیز لہجے ہیں سیاستدانوں کے, وہ بھی ہم نے دیکھے. خواجہ آصف کی طرف سے ناراضگی کا اظہار بھی کیا گیا. پھر اس کے بعد اسپیشل کمیٹی کو ان کیمرہ کیا گیا تھا, اس کا اجلاس ان کیمرہ اجلاس تھا. تو کل کا اجلاس بھی اس حوالے سے, آئینی ترمیم کے حوالے سے, جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے, آئینی عدالتوں کے حوالے سے کافی اہمیت کا حامل یہ اجلاس ہوگا. اور اس اجلاس میں تفصیلی طور پر جو مختلف امور ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا, اور اب تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس سے بھی کمیٹی ممبران کو جو ہے وہ آگاہ کیا جائے گا. کل بھی بڑی اہم ملاقات مولانا فضل الرحمان سے پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی ہوئی. بیرسٹر گوہر, اس کے علاوہ رؤوف حسن, حامد خان اور سلمان اکرم راجہ نے کل مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی. اور جو مولانا فضل الرحمان کی استقبال نواز شریف اور بلاول بھٹو زرداری اور خاص طور پر شہباز شریف اور آصف زرداری سے ملاقات ہوئی تھی, اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے ان کو آگاہ کیا. اور مولانا فضل الرحمان کے بارے میں یہ بات میں جو باوثوق ذرائع ہیں ان سے یہ بات معلوم ہوئی کہ جو اپنے آپ موقف ہے مولانا صاحب, اس موقف پر ابھی تک جو ہے وہ قائم ہے. مولانا صاحب جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کا نام جو ہے وہ نہیں لے رہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ آئندہ 3, 4, 5 دن ہے وہ انتہائی اہمیت کے حامل ہے, چونکہ 14 تاریخ کو پارلیمنٹ کا اجلاس بھی طلب کرنے کا کہا گیا ہے. اس اجلاس سے چین کے جو پرائم منسٹر ہے وہ مخاطب بھی ہوں گے, تو وہ بھی کافی اہمیت کا حامل اجلاس ہوگا. اس کے علاوہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے. لیکن سب سے اہم جو چیز ہے وہ آئینی ترمیم ہے. اور اس پر اب دیکھنا ہوگا کہ پولیٹیکل پارٹی, سیاسی جماعتیں کیا آئینی ترمیم لانے میں کامیاب ہو پاتی ہے یا پھر نہیں, تو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن جو اب تک کی سیاسی ڈیولپمنٹس تھی وہ اب تک ہم نے پہنچائی, اور مزید بھی جو خبریں ہوگی تجزیے تفصیل اب تک پہنچاتے رہیں گے. دیکھتے رہے لائیو.